Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to SSS Educational Channel. Today we will continue reading the fourth unit for science for class 8th and this is the fourth video. और बच्चों इसमें हम environmental pollution के असरात पढ़ रहे थे जो इंसानी सेहत पर माहौलियाती आलूदगी के असरात हैं उनके बारे में हम पढ़ रहे थे। तो चलें अब देखते हैं कि effects of human activities on human environment क्या हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जो इंसानों के अपने हाथों की हुई हैं, इंसानों की एक्टिविटीज़ हैं और उसकी वजह से इंसानों की एनवायरनमेंट पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है। जनरली ह्यूमन एक्टिविटीज सच एज यूज ऑफ व्हीकल्स, बर्निंग ऑफ फ्यूल्स, aerosol sprays, fertilizers, waste products, insecticides and deforestation are affecting environment. आम तौर पर जो इंसानी एक्टिविटीज़ हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा गाड़ियों का इस्तेमाल, बहुत ज़्यादा ईंधन को जलाना गैस की शक्ल में या आग की शक्ल में, एरोसोल स्प्रेज जो हम इस्तेमाल करते हैं वो भी आपको बताया था कि ओजोन लेयर की डिप्लीशन का बायस बनते हैं, ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाते हैं। फर्टिलाइजर्स यानी खादें और वेस्ट प्रोडक्ट्स, इसके अलावा जो गंदे मादे हैं या इंसेक्टिसाइड्स हैं जो जरासीम कुश अद्वियात हैं, ये सब इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं। डिफॉरेस्टेशन यानी दरख्तों का, जंगलों का काटना, ये भी इंसानी माहौल को बहुत मुतासिर करती हैं। These actions can cause degradation of habitats and also result in the depletion of natural resources. ये actions जो हैं ये habitats क्या होता है बेटा? habitat किसी भी जानवर के या किसी भी पौधे के इवन जो नेचुरल रहने की एनवायरनमेंट है, हर चीज़ को एक मखसूस जगह चाहिए होती है। कुछ डेजर्ट के प्लांट्स हैं तो वो डेजर्ट में उनका हैबिटेट है, कोई बरसाती इलाकों के दरख्त हैं तो वो बरसाती इलाकों में रहना पसंद करेंगे। इसी तरह जानवर, लिजर्ड्स और बहुत सी स्नेक्स की किस्में हैं जो डेजर्ट उनके लिए नेचुरल हैबिटेट है, नेचुरल रहने की जगह है, वो उसी माहौल में रहना चाहते हैं और अगर उनके माहौल में कोई तब्दीली आ जाए तो वो वहाँ से उनके रहना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे जो एक्शंस हैं जिनकी वजह से डिग्रेडेशन ऑफ हैबिटेट्स, जैसे हम दरख्त काट देंगे तो वहाँ पर जो जानवर रहते थे, जो शहद की मक्खियाँ छत्ते बनाती थीं, जो भालू रहते थे या जो हिरन और इस किस्म की मजीद जानवर रहते थे, उन सबको वो मुतासिर होंगे, उनका नेचुरल हैबिटेट मुतासिर होता है और इसकी वजह से नेचुरल रिसोर्सेज भी कम होते हैं। डिप्लीशन होता है कम होना, डिप्लीशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, कुदरती ज़राए कम होना। ग्रीन हाउस इफेक्ट, व्हेन द अल्ट्रा वायलेट रेडिएशंस, अल्ट्रा वायलेट को हम यूवी भी कह देते हैं, यू से अल्ट्रा और वी से वायलेट। UV radiations enter the earth, a part of it is absorbed by the earth and the rest are reflected back to the atmosphere. जब भी यूवी रेडिएशंस ज़मीन के अंदर एंटर होती हैं, ज़मीन के एटमॉस्फेयर में एंटर होती हैं, तो उसका कुछ हिस्सा ज़मीन अपने अंदर जज़ब कर लेती है। अ पार्ट ऑफ इट का मतलब है कुछ हिस्सा जज़ब कर लेती है और द रेस्ट आर रिफ्लेक्टेड बैक, बाकी वापस मुनक्कस हो जाती हैं, वापस भेज देती है। ठीक है, रिफ्लेक्टेड बैक किस चीज़ से टकरा के वापस आ जाना, तो बाकी हिस्सा एटमॉस्फेयर में हवा में वापस भेज देती है। सम गैसेस प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर, फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, वाटर वेपर्स एक्सेट्रा, ट्रैप अ पार्ट ऑफ द हीट रिफ्लेक्टेड बाय द अर्थ। कुछ गैसेस जो कि एटमॉस्फेयर में मौजूद होती हैं जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, वाटर वेपर्स यानी आबी बुखारात, पानी के कतरे जो हवा में तैरते हैं, वो सब कुछ ना कुछ हीट को अपने अंदर ट्रैप कर लेते हैं जब भी वो ज़मीन के अंदर हीट होती है मौजूद, तो कॉजिंग एन इंक्रीज इन द एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, जिसकी वजह से आसपास एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ जाता है। दिस एटमॉस्फेरिक इफेक्ट इज नोन एज ग्रीन हाउस इफेक्ट। ये जो एटमॉस्फेरिक इफेक्ट है इसी को हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। द गैसेस इन्वॉल्व इन द ग्रीन हाउस इफेक्ट आर कॉल्ड ग्रीन हाउस गैसेस। जितनी भी गैसेस ग्रीन हाउस इफेक्ट के अमल में शामिल होती हैं उन्हें ग्रीन हाउस गैसेस कहा जाता है। कहने का मतलब ये है कि जब सूरज की रोशनी ज़मीन पर पड़ती है तो ज़मीन पर मौजूद हर चीज़ उसका कुछ ना कुछ हिस्सा जज़ब कर लेती, चाहे वो हवा में तैरते आबी बुखारात हैं, चाहे वो
डिफरेंट ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हर चीज कुछ ना कुछ हिस्सा अल्ट्रावायलेट रेज का जज़ब कर लेती है और उसकी वजह से एटमॉस्फेयर थोड़ा सा गर्म हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड एक्सेट्रा, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड एक्सेट्रा। ये देखें बेटा, ये साइड पे आपको एक तस्वीर बनाई गई है जिसमें ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में बताया गया है कि जब सूरज रोशनी फेंकता है तो उसकी शुआएं जमीन से टकरा कर वापस भी जाती हैं, लेकिन कुछ ना कुछ जज़ब भी होती हैं। An increase in greenhouse effect can lead to global warming and climate change. अब अगर सूरज की सारी गर्मी ज़मीन के इर्द गिर्द की चीज़ें और ज़मीन के एटमॉस्फेयर में जज़ब होती रहेंगी तो आहिस्ता आहिस्ता ये गैसेस जो हवा में फैल रही होती हैं, ये अगर सूरज की गर्मी को जज़ब करती रहेंगी तो आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन के इर्द गिर्द का हिस्सा बहुत गर्म हो जाएगा। ये देखिए, ज़मीन ग्लोब है, ग्लोब के इर्द गिर्द जो एटमॉस्फेयर की लेयर है, आपको मालूम होगा कि हवा के ज़मीन के इर्द गिर्द काफ़ी चौड़ी एक हवा की लेयर है, उस हवा की लेयर के बाहर स्पेस है, ठीक है। तो वो हवा की लेयर जो है वो गर्म होती जाएगी और उसी को हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं और इसकी वजह से क्लाइमेट चेंज होती है, यानी आबो हवा तब्दील हो जाती है। Coal burned in power stations contain carbon which combines with oxygen to form carbon dioxide. पावर स्टेशंस यानी बिजली बनाने के जो बिजली घर होते हैं उनमें जब कोयले के जरिए बिजली बनाई जाती है तो उसमें कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के साथ मिलता है और कार्बन प्रोड्यूस होता है और फिर जब हवा में मौजूद ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाती है, विच इज ऑल्सो कॉज ऑफ इंक्रीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन इन एयर। और इसकी वजह से भी हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ जाती है। कॉन्सेंट्रेशन का मतलब है उसकी मिकदार, उसकी कसाफत कितनी कंसंट्रेटेड है, कितनी ज्यादा है। तो बुनियादी तौर पर ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है? जमीन में चूंकि हम ऐसा तो पहले भी हो रहा था कि सूरज रोशनी फेंक रहा था, तो अब में और हजारों साल पहले के जमीन के एटमॉस्फेयर में क्या फर्क है? उसमें ये फर्क है कि पहले इतनी इंडस्ट्रीज नहीं थी, पहले कोयला नहीं जलता था, पहले गैसेस इस तरह से नहीं जलाई जाती थी और हवा में कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर मौजूद नहीं होते थे। अब चूंकि इनकी मिकदार बहुत बढ़ती जा रही है तो अब जब सूरज अपनी शुआएं फेंकता है तो सूरज की शुआओं की कुछ गर्मी ये सारी गैसेस अपने अंदर जज़ब कर लेती हैं। उनके अपने अंदर जज़ब कर लेने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता जमीन के इर्द गिर्द मौजूद हवा का जो गिलाफ है, उसके ऊपर जो कवर चढ़ा हुआ है हवा का, वो गर्म होने लगता है। जब वो गर्म होने लगता है तो इसी को हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसकी वजह से बर्फें पहाड़ों पर से पिघलना शुरू हो जाती हैं, सैलाब का खतरा होता है और दीगर नुकसानात भी होते हैं। ग्रीन हाउस इज अ बिग रूम मेड ऑफ ग्लास पैनल्स। अब ग्रीन हाउस लफ्ज आपने ऐसे भी सुना होगा कि सब्जियां ग्रीन हाउस में उगाई गई, फल ग्रीन हाउस में उगाए गए, ठीक है। तो वो शीशे की दीवारों का बना हुआ एक घर सा होता है which provides a suitable warm environment for the rapid growth of plants and vegetation। और वो एक मसनूई गर्म environment, मतलब जब उसके ऊपर सूरज की शुआएं पड़ती हैं दिन को तो वो गर्म हो जाता है। जब वो गर्म हो जाता है तो वो पौधों की जल्द ग्रोथ के लिए एक मसनूई गर्म एनवायरनमेंट पैदा करता है और उसकी वजह से क्या होता है कि पौधे और सब्जियां वगैरह जल्दी बड़े होते हैं। द ग्लास ऑफ द ग्रीन हाउस अलाउज द सन्स हीट टू एंटर एंड गेट ट्रैप्ड इनसाइड। सूरज की गर्मी शीशे के जरिए अंदर दाखिल हो जाती है और वहां पर ही मौजूद रहती है और अंदर का सारा माहौल गर्म हो जाता है। द हीट इन द ग्रीन हाउस इज रिफ्लेक्टेड बैक बाय द अर्थ। और जमीन के अंदर से ये जो सूरज की गर्मी है वो जज़ब हो जाती है। जज़ब होने के बाद थोड़ी देर बाद वो वापस भी निकलती है और उस वापस निकलने से भी ग्रीन हाउस के अंदर का माहौल निस्बतन ज्यादा गर्म हो जाता है। द ग्लास डज नॉट अलाउ हीट टू गो बैक, दस द ग्रीन हाउस कीप्स द इनसाइड एनवायरनमेंट वार्म।
تو جو گلاس ہے اس سے ہوا تو باہر نہیں نکل سکتی، اس طرح سے پھر ہیٹ باہر نہیں نکلتی، بلکہ اندر ہی اندر کافی گرم ماحول بن جاتا ہے. اور اگر باہر بہت ٹھنڈ بھی ہو تو جو گرین ہاؤس کے اندر پھل پودے سبزیاں مختلف چیزیں اگائی جاتی ہیں وہ اندر کافی گرم ماحول میں ہوتے ہیں اور جلدی سے ان کی گروتھ ہوتی ہے. گلوبل وارمنگ. Global warming refers to the rise in average temperature on earth. گلوبل وارمنگ کا مطلب یہ ہے کہ جو زمین پر موجود درجہ حرارت ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے. ڈیو ٹو ہیومن ایکٹیویٹیز لائک برننگ آف فیولز، انڈسٹریز، vehicles, etc., the greenhouse gases are continually increasing in the atmosphere and speeding up the greenhouse effect. انسانوں کی مختلف ایکٹیویٹیز کی وجہ سے، جیسا کہ ایندھن کا جلانا ہے انڈسٹریز میں، فیکٹریز میں، موٹر سائیکلز وغیرہ کا یا گاڑیوں کا، بسز کا چلانا ہے، ان کی وجہ سے جو گرین ہاؤس گیسز ہیں وہ زیادہ ہو رہی ہیں. اب آپ کو میں نے پچھلی سلائیڈ میں بتایا تھا کہ گرین ہاؤس گیسز وہ ہیں جو سورج کی گرمی کو ٹریپ کر لیتی ہیں، پکڑ لیتی ہیں، اپنے اندر جذب کر لیتی ہیں، اور ان کی وجہ سے پھر آس پاس کا ماحول بھی گرم ہوتا جاتا ہے. تو چونکہ گرین ہاؤس گیسز بڑھتی جا رہی ہیں تو اسی طرح سے ہوا میں گرمی بھی بڑھتی جا رہی ہے اور اس کی وجہ سے آس پاس کا ماحول گرم ہو رہا ہے. ایز اے ریزلٹ the earth is getting warmer and warmer. اس کے نتیجے کے طور پر زمین آہستہ آہستہ گرم ہوتی جا رہی ہے and this phenomenon is known as گلوبل وارمنگ. اور یہ جو پورا عمل ہے یہ ایسے کہلاتا ہے جیسے کہ پورے کی پوری دنیا گرم ہو رہی ہے. گلوبل وارمنگ از کازنگ دا گلیشیئرز ٹو میلٹ ایٹ این الارمنگ ریٹ. گلیشیئرز کیا ہوتے ہیں بیٹا؟ گلیشیئرز جو برفانی علاقے ہیں جیسے نارتھ پول ہے، ساؤتھ پول ہے، وہاں پر برف کے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، مطلب پورے پہاڑ برف کے بنے ہوئے ہیں کیونکہ سال ہر سال سے وہاں برف پڑ رہی ہے اور پگھلتی نہیں ہے تو وہ پہاڑوں کی صورت میں جم گئی ہے. جب گلوبل وارمنگ ہوتی ہے تو وہ سارے گلیشیئرز آہستہ آہستہ پگھل رہے ہیں اور بڑی تیزی سے، بہت آہستہ بھی نہیں، کافی تیزی، پہلے کی نسبت کافی تیزی سے پگھل رہے ہیں اور وہ اتنے زیادہ ہیں کہ وہ خطرے کا باعث بن سکتے ہیں. الارمنگ ریٹ کا مطلب ہے خطرے کا باعث، ایسا ریٹ، ایسی رفتار جو خطرے کا باعث بن سکتی ہے. میلٹ کا مطلب پگھلنا. The snow on polar regions and the mountains melt faster, causing floods and rise in the level of sea water. جو پولر ریجنز پر برف ہوتی ہے اور پہاڑوں پر جو برف ہے وہ پگھلتی ہے اور اس کی وجہ سے سیلاب آتے ہیں اور اس کی وجہ سے سمندر کے پانی کا لیول بڑھنے لگتا ہے. The climate of many regions of the world is also changing due to global warming. بہت سے، نہ صرف یہ کہ وہ پولر علاقے یعنی نارتھ پول اور ساؤتھ پول جو کہ زمین کے ٹھنڈے ترین علاقے، نہ صرف وہاں پر آہستہ آہستہ ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے بلکہ باقی علاقوں میں بھی آہستہ آہستہ گرمی بڑھ رہی ہے. گلوبل وارمنگ از اے سیریس تھریٹ ٹو دا لائف آن ارتھ اسپیشلی ٹو فیوچر جنریشنز. گلوبل وارمنگ ایک سیریس تھریٹ ہے، ایک واقعی کا خطرہ ہے. تھریٹ کا مطلب ہوتا ہے خطرہ زندگی کو، جو زندگی زمین پر ہے اس کے اوپر کو واقعی یہ ایک سیریس خطرہ ہے. خاص طور پر آنے والی نسلوں کو یہ بہت بڑا ایک خطرہ ہے، ان کی زندگی اس پلانٹ ارتھ پر بہت مشکل ہو سکتی ہے. چلیں جی بیٹا، دس از پیج 46 جس پر ہم اب پڑھیں گے ایسڈ رینز، اور اس میں آپ کے لیے ایک ایکٹیویٹی دی گئی ہے اور یہ ایکٹیویٹی آپ اگر کریں منفرد انداز میں تو بہت خوب رہے گا. پریپیئر اے پوسٹر ٹو ایکسپلین گلوبل وارمنگ اینڈ اٹس افیکٹ آن لیونگ آرگنزمز. اس میں مختلف قسم کی چیزیں آپ کر سکتے ہیں، آپ وہ وجوہات بتا سکتے ہیں جن کی وجہ سے گلوبل وارمنگ ہوئی، تصویروں کی شکل میں بتائیے اور بتائیے کہ ان کے لیونگ آرگنزمز پر کیا اثرات ہو رہے ہیں. Acid rain. When the quantity of acids increase in the atmosphere, it leads to acid rain during rainfall. جب ہوا میں ایسڈز کی مقدار بہت بڑھ جاتی ہے تو وہ پانی کے ساتھ مل کر ایسڈ رین بناتا ہے. ایسڈ رینز are the result of excessive carbon dioxide, sulfur dioxide, smoke and nitrogen dioxide in the atmosphere. یہ بیٹا آپ نے یاد رکھنا ہے 3 قسم کے ڈائی آکسائڈز ہیں جو کہ بہت نقصان دہ ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اینڈ نائٹروجن ڈائی آکسائڈ.
اور اسموک چوتھی چیز. یہ چاروں چیزیں جب ہوا میں بہت زیادہ مقدار میں موجود ہوتی ہیں تو یہ پانی کے ساتھ مل کر تیزابی بارش برساتی ہیں. اس میں تیزابی بارش بھی ہوتی ہے، اور اگر آپ اس تصویر کو دیکھیں تو یہاں پر ایسڈ سنو بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو نائٹروجن ڈائی آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ H2O کے ساتھ ملتی ہیں. H2O کہتے ہیں پانی کو، ہائیڈروجن پر آکسائڈ. ٹھیک ہے، ہائیڈروجن اور آکسیجن جب ملتے ہیں تو پانی بناتے ہیں، اور یہ سب مل کر نائٹرک ایسڈ اور نائٹرس ایسڈ پلس سلفیورک ایسڈ. تو یہ دونوں بہت خطرناک ایسڈ ہیں. نائٹرک ایسڈ جو کہ نائٹروجن پر آکسائڈ اور پانی کے ملنے سے بنتا ہے، اور سلفیورک ایسڈ جو کہ سلفر ڈائی آکسائڈ اور پانی کے ملنے سے بنتا ہے، وہ رین میں اور سنو میں موجود ہوتا ہے اور نیچے والی چیزوں کو بہت نقصان پہنچاتا ہے. ایسیڈک پارٹیکلز اینڈ گیسز یہ بھی اس میں سے نکلتے ہیں اور یہ بہت نقصان پہنچاتے ہیں. When these gases come in contact with water vapors, acids such as sulfuric acid and nitric acid are formed. These acids make the rainwater acidic. تو اب یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اور نائٹروجن پر آکسائڈ، ان دونوں کی وجہ سے نائٹروجن ڈائی آکسائڈ ان تینوں کی وجہ سے پانی کے ساتھ مل کر سلفیورک ایسڈ اور نائٹرک ایسڈ یہ دونوں پروڈیوس ہوتے ہیں، اور یہ دونوں تیزابی رین کا یا ایسیڈک رین کا باعث بنتے ہیں. ایسڈ رین harms a lot of living and non-living things. For example, kills the aquatic life in rivers, ponds and lakes. اس کی وجہ سے دریاؤں میں، تالابوں میں، جھیلوں میں جو آبی زندگی ہے، مچھلیاں ہیں، مینڈک ہیں، کوئی ٹرٹلز ہیں، باقی جتنی مرین لائف ہے، ایکواٹک لائف ہے، پانی کے اندر رہنے والے زندہ جاندار ہیں، ان کو مار دیتی ہے. destroys the leaves and barks of trees. پتوں کو برباد کر دیتی ہے اور درختوں کے تنوں کو برباد کر دیتی ہے. corrodes the metal and stones used in building. جو لوہا بلڈنگ میں استعمال ہوتا ہے، کوئی پل بنانے کے کام آتا ہے، کوئی کھمبے لگائے جاتے ہیں، ان کو یہ ایسڈ برباد کرتا ہے. اور جو بلڈنگز میں پتھر لگایا جاتا ہے ایون اس کو یہ کھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ سوچئے کہ جو ایسیڈک رینز جن کی وجہ سے پتھر اور میٹل کی چیزیں یعنی دھاتوں کی بنی ہوئی چیزیں خراب ہو سکتی ہیں، تو وہ پودوں کو اور درختوں کو کتنا نقصان دیتا ہوگا. اٹ ڈیمیجز دا کراپس، اور یہ کھڑی فصلوں کو بھی برباد کر دیتا ہے. اب یہ آخری ایک ہم سائنس کی ٹڈ بٹ پڑھیں گے. بیٹا ٹڈ بٹ کا مطلب ہوتا ہے کوئی چھوٹی چھوٹی باتیں، کوئی آپ کو ہنٹس ملی ہیں، کوئی آپ کو ٹپ ملی ہے، وہ ہیں. ڈیو ٹو دا افیکٹ آف ایسڈ رین اسٹون بلڈنگز آر کروڈیڈ. یہ دیکھیے مختلف بلڈنگز ہیں اور ان کے اوپر جب ایسڈ رین ہوئی ہے تو ان میں ایسے جیسے شگاف پڑ گئے ہوں، چھوٹے چھوٹے سوراخ ہو گئے ہوں. کروژن کہتے ہیں جب ایسڈ کسی اس پر پڑے، لوہے کی چیز پر یا سٹون پر پڑے اور وہ اس کو کھا جائے. اردو میں ہم اس کے لیے عام طور پر کھا جانے کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ ایسڈ نے اس کو کھا لیا یا گلا دیا. تو کروژن انگلش میں ہم کروڈیڈ یا کروژن استعمال کرتے ہیں. دس ٹائپ آف ڈیمیج ٹو دا اسٹون اسٹرکچرز اینڈ دا بلڈنگ از کالڈ اسٹون کینسر. اور یہ جو ایسڈ رینز کی وجہ سے پتھروں کو اور بلڈنگز کو نقصان پہنچتا ہے، اس کو ہم اسٹون کینسر کہتے ہیں. بیٹا اب اگر آپ کو اس قسم کے فل ان دا بلینکس آئیں تو یو شوڈ بی ایبل ٹو سالو دیم. اگر آپ کو پوچھا جائے کہ واٹ از اسٹون کینسر، تو آپ کو یہ بتانے کے قابل ہونا چاہیے کہ ایسڈک بارش ہونے کے نتیجے میں نائٹرک ایسڈ اینڈ سلفیورک ایسڈ پانی کے ساتھ مختلف بلڈنگز پر پڑتا ہے اور اٹ corrodes the metal and the stone in the buildings and this is called stone cancer. بیٹا ڈپلیشن آف اوزون لیئر ہم اپنی اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے اور انشاءاللہ پھر جب ہماری چیپٹر کی ریڈنگ ختم ہو جائے گی تو پھر ہم اس کے کوسچن آنسرز بھی سالو کریں گے.